अस्सलामुअलैकुम, बोल न्यूज़ खुश आमदीद। मैं हूँ शर्जील अरशद। मैं हूँ आपके साथ रमशा साजद। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। बुलेटिन का आगाज़ करेंगे इस खबर से। पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा के इंसानी हकूक़ कमिश्नर के बयान को मुस्तरद कर दिया। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा कहते हैं कि पार्लियामेंट की 2/3 अक्सरियत से मंसूर करदा 27वीं आईनी तरमीम पर बेबुनियाद और गुमराह कुन ख़दशात पर गहरी तशवीश है। उन्होंने कहा कि पार्लिमानी जमहूरियतों की तरह पाकिस्तान में भी कानून साज़ी और आइन में किसी भी तरमीम का इख्तियार अवाम के मुंतखब नुमाइंदों का खुसूसी दायरा कार है। जमहूरियत और जमहूरी तरीक़ेकार ही शहरी और सियासी हकूक़ की बुनियाद हैं। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ने कहा कि पार्लियामेंट से मंजूर शुदा आइनी तरमीम तमाम तयशुदा तकाज़ों और तरीक़ेकार के मुताबिक है। आपको अपडेट कर रहे हैं कि पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा के इंसानी हकूक़ कमीशन के बयान को मुस्तरद कर दिया है। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा कहते हैं पार्लियामेंट की 2/3 अक्सरियत से मंजूर करदा 27वीं आइनी तरमीम पर बेबुनियाद और गुमराह कुन ख़दशात पर गहरी तशवीश है। उन्होंने कहा कि पार्लिमानी जमहूरियतों की तरह पाकिस्तान में भी कानून साज़ी और आइन में किसी भी तरमीम का इख्तियार अवाम के मुंतखब नुमाइंदों का खुसूसी दायरा कार है। अफगान हुकूमत TTP को पाक अफगान बॉर्डर से दूर ले जाए या इन दहशत गर्दों को हमारे हवाले कर दे। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार ने वाज़ेह कर दिया। बोले चाहते हैं कि अफगान सरज़मीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल ना हो। अफगान क़यादत करदम TTP के खिलाफ कार्रवाई करे। अफगान हुकाम वादे पूरे नहीं कर रहे। मज़ीद कहा कि यूरोपीय यूनियन TTP के इजलास में भारत सिंतास मुआहदे और मकबूजा कश्मीर के मसले पर बातचीत हुई। That stability in Afghanistan is imperative for the peace and stability in the whole region. We also discussed Afghanistan, India, counter-terrorism, Indus Water Treaty, Jammu and Kashmir, and other issues of mutual interest. I'm sure you would have seen Pakistan-EU joint statement adopted after the dialogue. The joint statement gives a roundup of our discussion, specifically mentioning Jammu and Kashmir. अमरीका में अफगान शहरी एहसान फरामोशी पर तुले हैं। दहशतगर्दी की मनसूबाबंदी करते हुए एक और अफगान पकड़ा गया है। मुलजिम की शनाख्त दाऊद के नाम से कर ली गई है, जो सोशल मीडिया पर बम बनाने की तरकीब बता रहा था। जिसने मुश्किल में खुशामदीद कहा, उसी को मुसीबत में डाल दिया। ऑपरेशन अलायंस वेलकम के तहत अमेरिका आने वाला एक और अफगानी शेर पसंदी में मुलविस निकला। अमरीकी हुक्काम के मुताबिक दाऊद उलोकोज़ई ने टिकटॉक पर बम बनाने की वीडियो पोस्ट की। मुबैना तौर पर फोर्ट वर्थ के इलाके को निशाना बनाने का इंदिया दिया। इब्तदाई तफ्तीश के मुताबिक कार्रवाई सिक्योरिटी खदशात के सबब की गई। हुक्काम ने इल्ज़ाम लगाया कि वीडियो में फोर्ट वर्थ के इलाके को मुमकिन तौर पर निशाना बनाने का इशारा भी दिया गया था। अमरीकी कानून नाफिज करने वाले इदारे मुलजिम के डिजिटल सरगर्मियों और मुमकिन इरादों की मज़ीद तफ्तीश कर रहे हैं। हुक्काम ने बताया कि तहकीकात मुकम्मल होने तक मज़ीद हक़ाइक़ जारी नहीं किए जाएंगे। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं, कराची में पीराबाद फ्रंटियर कॉलोनी की रिहायशी 10 साला बच्ची मरियम मुबैना तौर पर अगवा हो गई है। वाक़े का मुकदमा बच्ची की वालदा की मुद्दत में पीराबाद थाने में दर्ज कर लिया गया। पुलिस के मुताबिक मुकदमे में पड़ोसी हैदर शाह को नामजद किया गया है। वालिदैन का कहना है कि मरियम घर के बाहर खेल रही थी, बेटी वापस नहीं आए तो तलाश किया, कहीं नहीं मिली। बच्चे को जल्द बाजियाब करवाया जाए। लाहौर वाले भी भारी भरकम चालान की जद में आ गए हैं। शहरी कहते हैं कि कवानीन पर अमल कराना अच्छी बात है, लेकिन इतने ज़्यादा जुर्माने नहीं होने चाहिए। मज़ीद जानते हैं अफजाल अब्बासी से। जी अफजाल। बिल्कुल, लाहौर में ट्रैफिक कवानीन को मज़ीद सख्त किया जा रहा है और जुर्माने जो हैं वो बढ़ाए जा रहे हैं, जिस पर शहरी जो हैं वो खासे नाला हैं। कुछ शहरी मेरे साथ मौजूद हैं जिनके जुर्माने किए गए हैं, चालान किए गए हैं। इनसे पूछते हैं कि इनकी क्या राय है। सर बताइएगा, मिनिमम कितने का चालान हुआ है और आपकी क्या राय है कि चालान की कीमत बढ़नी चाहिए या कम होनी चाहिए? जी सर, पहले तो बात यह है कि हम इधर से आ रहे हैं, ठीक है। उधर आए हैं तो उन्होंने बोला जी आपके पास लाइसेंस है। मैं कहा जी लाइसेंस है। लाइसेंस दिखाया, उन्होंने कहा जी बाइक इधर खड़ी करें, उधर बात करें। बात करने के उन्होंने कहा आपकी हमने बात सुनने नहीं, आप पे हमने FIR देनी है। हमारी बाइक इधर खड़ी है, पुलिस वालों की वैन आई है, हमारी बाइक गिरा के उसका नुकसान किया, उसके साथ जिम्मेदार कौन है जी? क्या 15,000 का चालान अफोर्डेबल है एक ड्राइवर के लिए? जी नहीं सर, ऐसा तो नहीं हो सकता। हम रोज़ के नए कमाने वाले हैं और हम ऐसे तो नहीं कर सकते कि भी 15,000 रुपये हम अगर बुक हमें मिलती है तो हमने जाना है, हम उसमें से अपना रोज़ का जो है दिहाड़ी वो निकाल के काम होना। अभी अब मालकों को बताएंगे जाके कि भी हमारा इतने का चालान हुआ तो वो तो नहीं बर्दाश्त करेंगे। जी बिल्कुल, शहरियों का कहना है कि
جو چلان بڑھائے جا رہے ہیں 500 سے 2000 کا منیمم چلان کیا جا رہا ہے، اس کو روکا جائے، کیونکہ شہریوں کا کہنا ہے، ڈرائیورز کا کہنا ہے، اسٹوڈنٹس کا کہنا ہے کہ ان میں اتنی کیپیسٹی نہیں ہے اتنے ہیوی چلان پے کرنے کی۔ افضال آباد سے اپڈیٹ کر رہے تھے۔ اسلام آباد میں دہشت گردی کی روک تھام کے لیے گاڑیوں کی ای ٹیگنگ جاری ہے۔ وفاقی دارالحکومت میں مختلف پوائنٹس پر قائم مراکز سے شہری اپنی گاڑیوں کی ای ٹیگنگ کروا رہے ہیں۔ تفصیلات جانتے ہیں نمائندہ بول نیوز سلمان علی سے۔ جی سلمان، بتائیے گا کیا ڈیٹیلز آ رہی ہیں اس حوالے سے؟ اسلام آباد میں گاڑیوں کی ای ٹیگنگ جاری ہے اور اس کا مقصد یہ ہے کہ شہر میں موجود جو گاڑیاں ہیں ان کے اوپر ایک مؤثر ٹیگنگ کا نظام جو ہے وہ لگایا جا سکے، تاکہ خدا نہ خواستہ دہشت گردوں کی جانب سے گاڑیوں کا جو استعمال ہے اس کو روکا جا سکے۔ 14 نومبر سے اسلام آباد میں ای ٹیگنگ کا سلسلہ شروع کیا گیا ہے، جو کہ اب تک جاری ہے، اور آپ میرے عقب میں دیکھ سکتے ہیں کہ لیک ویو پارک میں ہم اس وقت موجود ہیں اور چھٹی کا دن عام طور پر ہوتا ہے بہت سارے دفاتر میں، یہاں پر شہریوں کی بڑی تعداد جو ہے وہ موجود ہے اور اس قدر رش ہمیں دیکھنے میں نہیں آ رہا۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ 12 مختلف مقامات کے اوپر ای ٹیگنگ کے لیے جو فیسیلیٹیشن مرکز جو ہے وہ قائم کیے گئے ہیں، جہاں پر گاڑیوں کی ای ٹیگنگ اس وقت کی جا رہی ہے اور شہریوں کی بہت بڑی تعداد جو ہے وہ آ بھی رہی ہے اور ای ٹیگز لگوا رہی ہے۔ اس کا جو اعداد و شمار ہے وہ ہمیں بتاتے ہیں کہ اب تک تقریباً 30,000 کے قریب گاڑیوں کی ای ٹیگنگ کی جا رہی ہے اور ڈیلی جو مختلف سینٹرز ہیں اسلام آباد میں، وہاں پر ہر جو ڈیلی کی ایوریج ہے وہ تقریباً 3,000 کے قریب ہے روزانہ، چاہے آپ کی گاڑی اسلام آباد میں رجسٹرڈ ہے یا نہیں ہے یا دیگر صوبوں سے اگر آپ کی گاڑی اسلام آباد میں انٹر ہوتی ہے تو مقررہ مدت کے بعد جو ہے اس کی ای ٹیگنگ لازمی ہوگی اور ای ٹیگنگ کے بغیر گاڑی جو ہے اسلام آباد میں انٹر نہیں ہونے دی جائے گی۔ جی بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ اور ابھی آپ کو بتائیں کہ میئر کراچی اور امیر جماعت اسلامی کراچی آمنے سامنے آ گئے۔ مرزا وہاب نے کراچی میں واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ کا افتتاح کرتے ہوئے کہا کہ پیپلز پارٹی عوامی فلاح کے منصوبے جاری رکھے گی۔ ادھر منم ظفر بولے کہ وڈیرہ شاہی اور ظلم کے خلاف مہم احتجاج اور دھرنوں کی صورت میں جاری رہے گی۔ کراچی میں املاک پر قبضوں کے خلاف جماعت اسلامی خاموش نہیں رہے گی۔ گلشن اقبال میں وکلاء کے بھیس میں قبضے کی کوشش عوامی مزاحمت سے ناکام بنائی گئی۔ ہمارے حکمران تھے جو بڑا کریڈٹ لیتے ہیں کہ ہم نے کراچی کو بنایا ہے اور روز وہ کاغذ پہ بنا بھی رہے ہوتے ہیں، پھر مٹاتے ہیں، پھر بناتے ہیں۔ ان سے پوچھیے کہ آپ نے اس زمانے میں کوئی متبادل بجلی کا سسٹم کیوں نہیں نکالا تھا؟ صوبائی حکومت اس وقت جو صورتحال پیدا کی ہے، اس نے خاص طور پہ کراچی شہر کے پارکوں پہ قبضے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے نام پر، جبکہ عدالت کا فیصلہ موجود ہے۔ تو ہم جو ہے ہم نے تو ایک نظام انہیریٹ کیا، اس نظام کو ٹھیک کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ قطعی طور پر یہ تو نہیں کہتے نا کہ میرے پاس اختیار نہیں ہے، وہ نہیں ہے، یہ نہیں ہے۔ جو بھی وسائل ہیں، جو بھی اختیار ہے، عوام کی امانت ہے اور عوام کی بہتری کے لیے ہم خرچ کر رہے ہیں۔ اور دوسری جانب پارک کی دیواریں بلند کی جا رہی ہیں، کہیں آپ نے پرسول بنائے ہوئے ہیں، کروڑوں روپے کی وہاں سے آمدنی ہو رہی ہے، تو ایک جانب پارکوں پہ قبضے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے نام پر، جبکہ عدالت کا فیصلہ موجود ہے۔ صدر مملکت آصف علی زرداری نے پاکستان پیپلز پارٹی کے 58ویں یوم تاسیس پر پیغام ذوالفقار علی بھٹو اور بے نظیر بھٹو کو خراج عقیدت پیش کیا۔ کہا پیپلز پارٹی کی جدوجہد نے پاکستان میں جمہوریت کو مضبوط کیا، ملک کے ایٹمی پروگرام کی بنیاد پیپلز پارٹی نے رکھی۔ پاکستان پیپلز پارٹی کا 58واں یوم تاسیس پیپلز پارٹی کی قیادت نے ذوالفقار علی بھٹو اور بے نظیر بھٹو کو خراج عقیدت پیش کیا۔ صدر مملکت آصف زرداری نے کہا آمریت کے خلاف مزاحمت اور عوامی حقوق کی بحالی پیپلز پارٹی کے تاریخی کارنامے ہیں۔ 1973 کا متفقہ آئین بھٹو شہید کا تاریخی تحفہ ہے۔ ملک کے ایٹمی پروگرام کی بنیاد پیپلز پارٹی نے رکھی۔ چیئرمین سینٹ سید یوسف رضا گیلانی نے کہا پاکستان پیپلز پارٹی ذوالفقار علی بھٹو کی ولولہ انگیز قیادت میں قائم ہوئی۔ نائب صدر پیپلز پارٹی سینیٹر شیرین رحمان نے قیادت، کارکنان اور سپورٹرز کو مبارکباد پیش کرتے ہوئے کہا یوم تاسیس بھٹوازم نظریے کی تجدید کا دن ہے، یہی نظریہ پاکستان کو مضبوط بناتا ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے پیغام میں کہا کہ پیپلز پارٹی نے ہمیشہ عوامی حقوق اور جمہوریت کے لیے جدوجہد کی ہے۔ جمہوریت کی بالادستی، آئین کا تحفظ اور عوامی حکومت ہمارا بنیادی مشن ہے۔ سینئر وزیر شرجیل انعام میمن اور وزیر بلدیات ناصر حسین شاہ نے اپنے پیغام میں کہا پیپلز پارٹی کا قیام عوام سے ایک وعدہ تھا جس سے ملک کے عام انسان کو بھی عزت اور اختیار ملے گا۔ کھیلوں کے میدان سے شامل کریں گے پاکستان نے ٹرائی نیشن T20 سیریز جیتی ہے۔ شاہینوں نے فائنل میں سری لنکا کو 6 وکٹوں سے شکست دی۔ گرین شرٹس نے 115 رنز کا ہدف 19ویں اوور میں 4 وکٹوں پر حاصل کر لیا۔ محمد نواز میچ اور ٹورنامنٹ کے بہترین کھلاڑی قرار پائے۔
शाहीनों की ऊंची उड़ान, एक और सीरीज कर ली अपने नाम। ट्राई नेशन सीरीज में श्रीलंका को शिकस्त दे दी। पाकिस्तान ने 115 रन का हदफ बाआसानी 4 विकेटों के नुकसान पर हासिल कर लिया। बाबर आजम 37 और साइम अयूब 36 रन बनाकर नुमाया रहे। कौमी बॉलर्स ने भी शानदार परफॉर्मेंस का मुजाहरा किया। मेहमान टीम को 114 रन पर ढेर कर दिया। शाहीन अफरीदी और मोहम्मद नवाज ने 3-3 शिकार किए। अबरार ने 2, सलमान मिर्जा और साइम अयूब ने 1-1 विकेट हासिल की। मोहम्मद नवाज को मैन ऑफ द मैच का अवार्ड मिल गया। बुलेटिन के आखिर में आपको बताएंगे कौमी बॉक्सर मोहम्मद वसीम ने WBA गोल्ड बैंटम वेट टाइटल जीत लिया। इंटरनेशनल बॉक्सिंग चैंपियनशिप का मेला लाहौर में सजा। मोहम्मद वसीम ने थाई बॉक्सर को हराकर एजाज अपने नाम किया। जीत पाक फौज के शौदा के नाम कर दी। न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त के लिए इतना ही। मज़ीद बाखबर रहने के लिए विजिट कर सकते हैं हमारी वेबसाइट boldnews.com। देखते रहिए पोल। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।